पाकिस्तान की सियासी सूरत-ए-हाल पर नौशी गिलानी का एक जबरदस्त शेर है कि लहू पर कर्ज होती जा रही है, बगावत फर्ज होती जा रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं इरफान जिलानी आपसे मुखातिब हूँ। आज हामिद मीर के एक ट्वीट पर बात करूंगा जिसमें वो कहते हैं कि पाकिस्तान में मार्शल लॉ लग सकता है, और दूसरा राना सनाउल्लाह के एक स्टेटमेंट पर जो इमरान खान साहब के बारे में उन्होंने दिया। उन्होंने कहा कि जी अरशद शरीफ साहब के जो कत्ल है, जो उनकी शहादत है, उसके ताने बाने इमरान खान से जुड़ते हैं। इस पर बात करने से पहले जो आज से लॉन्ग मार्च शुरू हो रहा है लाहौर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और इमरान खान साहब का जो हकीकी आज़ादी मार्च शुरू हो रहा है, उस पर थोड़ी सी बात यह करना चाहता हूं कि देखिए, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जब तहरीक पाकिस्तान चला रहे थे, जब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने मुस्लिम लीग ज्वाइन की, तो उस दौर में भी, अच्छा ये जितनी बात मैं कर रहा हूं ये सारा तारीख का हिस्सा है, कि उस दौर में भी ऐसा नहीं था कि 100 के 100% मुसलमान जो है वो कायद आज़म के साथ लग गए थे। उसमें से कुछ ऐसे मुसलमान थे जिन्होंने उस वक्त भी कायद आज़म की मुखालफत की और कांग्रेस को ज्वाइन किया, ना कि मुस्लिम लीग को ज्वाइन करते। उनमें से कुछ ऐसे लोग थे जिन्होंने कायद आज़म की शदीद मुखालफत की उस जमाने में। लेकिन चूंकि मेरा ईमान है कि अल्लाह ताला ने कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह को पैदा सिर्फ पाकिस्तान बनाने के लिए किया था। मेरा ये ईमान है कि अल्लाह ताला को कायद आज़म से पाकिस्तान बनाने का काम लेना था। ये बड़ा मंसूबा अंजाम दिलवाना था कायद आज़म के हाथों। तो अल्लाह ताला ने कायद आज़म से ये काम लिया बिल्कुल उसी तरह से। ऐसा नहीं है कि आज सारा पाकिस्तान इमरान खान के पीछे, लेकिन आज इमरान खान की भी उतने ही थोड़े से लोग मुखालफत कर रहे हैं इस वक्त पाकिस्तान में, जितने थोड़े से लोग कायद आज़म की मुखालफत किया करते थे पाकिस्तान बनाने के लिए, तहरीक आज़ादी के लिए। आज पाकिस्तान में इमरान खान की हकीकी आज़ादी मार्च की भी सिर्फ उतने ही लोग मुखालफत कर रहे हैं जितने लोग माजी में तारीख में कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह की मुखालफत किया करते थे। लेकिन चूंकि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को बनाना था और अल्लाह ताला ने यह काम कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह से लेना था, तो वो कायद आज़म से अल्लाह ताला ने काम लिया। बिल्कुल इसी तरह मैं समझता हूं कि आज 75 साल की तारीख में पाकिस्तान की, अल्लाह ताला ने इमरान खान को शायद पैदा ही इस पाकिस्तान को बचाने के लिए किया था। और आज मैं ये समझता हूं कि अल्लाह ताला इमरान खान से इस मुल्क को बचाने का काम लेगा 75 साल के बाद। और ये तमाम पाकिस्तानियों के लिए एक ऐसा मौका है कि मैं समझता हूं ऐसे मौके बार बार नहीं मिलते। हर शख्स को, हम में हर शख्स को अपने घरों से निकलना है। हम हर शख्स को इस हकीकी आज़ादी मार्च का हिस्सा बनना है, अपने हकूक लेने। मुल्क में इस वक्त जो जुल्म, बर्बरियत, जबर इस वक्त जारी और सारी है, उसके खिलाफ आवाज उठाने के लिए हमें ज्यादा कुछ नहीं करना, हमें थोड़ा सा अपना वक्त निकालना है और इस आज़ादी, हकीकी आज़ादी मार्च का हिस्सा बनना है। ये मेरी तमाम पाकिस्तानियों से रिक्वेस्ट है। देखिए, हम अगर आज अपने घरों से नहीं निकलेंगे तो मैं समझता हूं कि फिर हमें शायद पाकिस्तान में दोबारा कभी ऐसा मौका नहीं मिलेगा आज़ादी हासिल करने का, इस जुल्म के निज़ाम से, इस जबर के निज़ाम से, इस नाइंसाफी के निज़ाम से। और इंशाल्लाह ताला हमारा प्रोग्राम है, मैं अपनी टीम के साथ इंशाल्लाह कल हम भी रवाना होंगे इस्लामाबाद के लिए हफ्ते को इंशाल्लाह ताला। तो मैं बस यही रिक्वेस्ट करूंगा कि तमाम पाकिस्तानी अपने घरों से निकलें। ये मौका जाया नहीं करना है। पूरे पाकिस्तान को इमरान खान की रहनुमाई में इंशाल्लाह ताला ये हकीकी आज़ादी हासिल करनी है। अल्लाह ने हमें ये मौका दे दिया है कि हम अब पाकिस्तान को, पाकिस्तान की तकदीर अपने हाथों से लिख सकते हैं। बात कर लेते हैं हामिद मीर के एक स्टेटमेंट पे। हामिद मीर ने स्टेटमेंट कह ले उसको, एक ट्वीट किया हामिद मीर साहब ने, जिसमें उनका मकसद ये था कि जो पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल है, और उनका इशारा ये था जो इमरान खान साहब का लॉन्ग मार्च है, इस सब के बाद जो है पाकिस्तान में मार्शल लॉ लगाया जा सकता है। मैं ये बता दूं, जो मेरी अपनी सियासी बसीरत है उसमें मैं देखता हूं कि पाकिस्तान में अब मार्शल लॉ की तो खैर कोई गुंजाइश किसी सूरत नहीं है। मैं DGISI जो है हमारे, और उसके अलावा जो DGISPR साहब हैं, दोनों जनरल्स ने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस पे तो मेरी इतनी जो है वो ताकत नहीं है कि मैं DGISI और DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर कोई बात कर सकूं। मेरे पर जलते हैं भाई। तो मैं बात ये कर रहा था कि हामिद मीर साहब ने मार्शल लॉ का अंदिया दिया है। तो मैं ये बताना चाहता हूँ, ये पाकिस्तान जो है वो अब 2008 का पाकिस्तान नहीं है। ये पाकिस्तान को 1997 का पाकिस्तान नहीं है।
دیکھیے ماشاءاللہ کا اس وقت اس پاکستان میں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کسی کے بھی حق میں بہتر نہیں ہوگا۔ اگر کوئی سمجھتا ہے کہ پاکستان میں ماشاءاللہ لگ سکتا ہے، یہ میری نظر میں کم از کم کسی کے بھی حق میں بہتر نہیں ہوگا۔ جس طرح 9 اپریل کے بعد قوم نے جو ہے ریزسٹنس دیا، اپنا غصہ دکھایا قوم نے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ غصہ مزید بڑھ جائے گا خدا نہ خواستہ اس طرح کا کوئی بھی کام ہوا۔ دوسرا، حامد میر صاحب کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں، میں نہیں سمجھتا کہ ہماری پاک افواج جو ہے کوئی مارشل لا لگائے گی، کیونکہ دیکھیں ماضی میں انہوں نے خود کہا کہ جی ہم سے جو غلطیاں ہو گئی ہیں وہ ہو گئی، ہم بھی انسان ہیں، لیکن اب انہوں نے کہا ہے کہ ہم پاکستانی فوج اب آج کے بعد کوئی آئینی اور غیر قانونی کام نہیں کرے گی۔ تو ماشاءاللہ تو سیدھا سیدھا غیر آئینی کام ہے، ماشاءاللہ تو سیدھا سیدھا غیر قانونی کام ہے۔ تو میں بالکل نہیں سمجھتا، یہ حامد میر صاحب جو ہے وہ ہمیشہ اکثر چیزوں کو ٹویسٹ کرتے ہیں، ہمیشہ جو ہے وہ اکثر غلط ڈائریکشن میں چیزوں کو لے جاتے ہیں۔ تو مجھے پوری امید ہے، یقین کوئی نہیں لیکن مجھے پوری امید ہے کہ پاکستان میں ماشاءاللہ کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ رانا ثناء اللہ نے جو اسٹیٹمنٹ دیا عمران خان صاحب کے خلاف، یہ ملک کا وزیر داخلہ ہے، یہ ملک کا وہ وزیر داخلہ ہے جس کی ذمہ داری ہے کہ صاف اور شفاف انکوائری کرائے، صاف اور شفاف تحقیقات کرائے ارشد شریف کے قتل کی۔ لیکن یہ وہ بد کردار لوگ ہیں پاکستان کے جو خود اس کیس کو خراب کرنا چاہتے ہیں، اور یہ بار بار اتنا جھوٹ بولتے ہیں کہ ہمیں شک ہوتا ہے، اور یہ ہمیں خود موقع دیتے ہیں کہ ہم ان کی طرف انگلیاں اٹھائیں کہ کہیں تم تو نہیں اس کے پیچھے، کیونکہ وہ شریف خاندان کی جو ہے ان کے خلاف ایک ڈاکیومنٹری تیار کر رہا تھا، شریف خاندان کی کرپشن کے خلاف ارشد شریف صاحب جو ہے وہ ایک ڈاکیومنٹری فلم بیہائنڈ کلوز دا ڈور بنا رہے تھے۔ تو یہ خود ہمیں موقع دیتے ہیں کہ ہم ان کے اوپر انگلیاں اٹھائیں۔ تو بہرحال وقت قریب ہے، انشاءاللہ تعالی آزادی کا بھی وقت قریب ہے۔ دیکھیے بزرگ کہا کرتے تھے کہ اس نے مجھ سے کہا کہ میں جھوٹا نہیں ہوں، میں نے مان لیا، میں نے یقین کر لیا اس کی بات پر۔ اس نے مجھے پھر کہا کہ میں جھوٹا نہیں ہوں، میں نے کہا بھائی اچھا ٹھیک ہے نہیں ہوگے۔ اس نے مجھے پھر کہا کہ میں جھوٹا نہیں ہوں، تو مجھے شک ہوا۔ اس نے مجھے پھر کہا کہ میں جھوٹا نہیں ہوں، تو مجھے یقین ہو گیا کہ یہ جھوٹا ہی ہے۔ جب آپ ایک چیز کو بار بار کہیں گے نا تو اس میں کوئی شک نہیں رہتا کہ آپ پھر جھوٹ بول رہے ہیں۔ تو یہ جتنا ڈرامہ اس وقت نون لیگ اس وقت کر رہی ہے پاکستان میں، جو سیاسی صورتحال اور ارشد شریف صاحب کے قتل کو جس طرف موڑنے کی کوشش کر رہی ہے امپورٹنٹ حکومت، اس سے واضح طور پر اشارے جو ہے وہ سیدھی طرف انہی کی طرف جاتے ہیں۔ اچھا ایک اور اہم چیز میں آپ کو بتاؤں، کل ایک پریس کانفرنس ہوئی جس میں ڈی جی آئی ایس آئی صاحب نے غالباً کہا، یا ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے کہا، نام لیا تھا مجھے ایگزیکٹلی یاد نہیں ہے، کہ سلمان اقبال صاحب جو ہے وہ ان کی طرف بھی اشارے جاتے ہیں اور انہیں بھی شامل تفتیش کرنا چاہیے اور انہیں وطن واپس لانا چاہیے۔ میں بالکل اس کو خوش آئند سمجھتا ہوں اس بات کو کہ جو شخص جس پر بھی آپ کو شک ہونا چاہیے اسے پاکستان واپس لاؤ اور اس کو تحقیقات میں شامل کرو، اس میں کوئی شک نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور بالکل ارشد شریف کے قتل کا انصاف ہونا چاہیے، ارشد شریف کے شہادت کا حساب ہونا چاہیے، ارشد شریف کے قتل کی پراپر صاف اور شفاف انکوائری ہونی چاہیے، پوری قوم چاہتی ہے۔ لیکن سوال ایک اور بھی اٹھتا ہے کہ پاکستان کا جو دشمن ہے جس نے کرپشن کی پاکستان کے ساتھ، دیکھیں ہم تو یہ مانتے ہیں کہ جو پاکستان کے ساتھ پاکستان میں جو کرپشن کرتا ہے، جو پاکستان کو نقصان پہنچاتا ہے، وہ پاکستان کا دوست نہیں، پاکستان کا دشمن ہے، چاہے وہ پاکستانی ہو، چاہے وہ غیر پاکستانی ہو، چاہے وہ پاکستان میں رہتا ہو، چاہے وہ پاکستان سے باہر رہتا ہو۔ تو مجھے امید ہے کہ یہی ڈیمانڈ نواز شریف کے بارے میں بھی کی جائے گی کہ نواز شریف چونکہ پاکستانی عدالتوں کو بھی مطلوب ہے، پاکستان سے مفرور ہے اور 2 کیسز میں اس کو سزا ہو چکی ہے، سزا یافتہ مجرم ہے پاکستان کا، اور سارا پاکستان جانتا ہے بلکہ ساری دنیا جانتی ہے کہ وہ لندن میں بیٹھا ہے۔ تو مجھے امید یہی ہے کہ انشاءاللہ تعالی نواز شریف کو بھی پاکستان واپس لایا جائے گا۔ انشاءاللہ تعالی لانگ مارچ کی تمام اپڈیٹس آپ تک پہنچاتا رہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔